किसी से नहीं होता, अल्लाह से होता। अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह 1 जनवरी 1944 निजामुद्दीन पहुंचे। दिल्ली में इनकी नौकरी लगी थी और लाहौर इस्लामिया कॉलेज से इन्होंने बीए किया था। 6 महीने मौलाना लियाज साहब की सोबत नसीब हुई, आखिरी 6 महीने। अब रात भर मैं बैठा रहा कि शायद कोई तकलीफ की वजह से उठे, पकड़ के लेके जाना हो संजय के लिए, उसके लिए, लेकिन इस सबको अल्लाह ने ऐसा वो किया कि बड़े इत्मीनान से सोते रहे और सोते हुए सारी रात बयान करते रहे। जब आदमी दिन में जो बोलता है फिर अल्लाह ताला ख्वाब में भी वही बुलवाते रहे। पूरे घड़ी देखकर 1.25 घंटे पूरी उन्होंने अपने फजर का बयान जो है वो रात ही को पूरा कर लिया। जब सुबह तहज्जुद में उठे तो तहज्जुद वगैरह पढ़ के कहने लगे चलो चांद चलते हैं मिंबर पे। मैंने कहा क्यों? कहते जो बयान है। मैंने कहा बयान तो रात को आप कर चुके। मैंने कहा रात मैंने खुद सारा बयान बता देता हूं आपने क्या बयान की। मैंने अब्दुल वहाब साहब को देखा। अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह, इन्होंने अपनी पता कितनी जायदाद दी थी अपने खानदान को। ये मुझे हाजी साहब ने नहीं बताया, हाजी साहब ने नहीं बताया। ये मैं जमात में गया वहां कोयटा, तो एक सेक्रेटरी को मिलने के लिए गया। सेक्रेटरी साहब थे, उनसे मुलाकात के लिए। तो मुझे उन्होंने कहा कि जी आप तबलीगी जमात से हैं? मैं कहा जी। उन्होंने कहा मैं तबलीगी जमात में कभी गया नहीं, लेकिन मैं एक आदमी की वजह से तबलीगी जमात की बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। लेकिन वो आदमी कौन है? उन्होंने कहा अब्दुल वहाब। मैंने कहा अब्दुल वहाब साहब की बात कर रहे हैं? हाँ। कह रहे मैं बूरे वाला में डीसी था, मैं बूरे वाला डीसी लगा हुआ था। तो एक जायदाद का केस आता था मेरे पास, तो वो जायदाद अब शहर में आके ना कुछ अरबों के करीब चली गई थी। तो सारे वो आगे केस करते थे। एक जो मेन उसका जायदाद का मालिक था वो नहीं आता था। तो मैं उन्हें कहूं कि उस बंदे को तो लेके आओ, तो कहें जी वो नहीं आते बस। वो मैंने कहा क्यों नहीं आते? इतने पैसे हैं, आते क्यों नहीं? उन्होंने वो रायगंज में होते हैं, वो नहीं आते। तो कहते मेरा तजस्सुस इतना बड़ा कि वो कौन आदमी है भाई, इतने ज्यादा पैसे हैं, लोग तो 10 रुपए नहीं छोड़ते, यहां अरबों का मामला है, तो ये कौन है? कहते मैं रायगंज आ गया। मैंने आगे पता किया यार ये अब्दुल वहाब कौन है यहाँ? तो नहीं कोई होगा अब्दुल वहाब। उन्होंने कहा नहीं हाजी, उन्होंने अब्दुल वहाब साहब की बात कर रहे हैं? उन्होंने कहा मैं कल वही। उन्होंने कहा वो आप बता दें। उन्होंने कहा ऐसा मिलाया, तो हाजी साहब से मिलाया और हाजी साहब कहा मैं डीसी हूं वहां का, तो मैं आपकी जायदाद का केस है, उसके मेन मालिक तो आप हैं, आप आते ही नहीं, इतने ज्यादा आपके पैसे हैं। तो कहते हाजी साहब ने मुझे कहा मेरे चांद मैं उसकी वसीयत तुम्हें उसकी कर दूं नसीहत। उन्होंने कहा कहाँ साइन कराने? ये मैंने साइन कर दिए, मेरे रिश्तेदारों में बांट दे, मुझे नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, उनको दे दे सब, मेरा हिस्सा जिन तुम आता उनको दे दे। तो कह रहे मुझे कहने लगे, वो सेक्रेटरी साहब मुझे कहने लगे, उन्होंने मुझे सुनाया वाकया, बीच में कोई किसी से सुना नहीं, मैंने खुद मुझे सुनाया। उसने कहा मैंने कहा जो ये आदमी काम कर रहा है ये काम हक है। और पहले मुझे जाए नमाज तोहफे में दी और मुझे नहीं पता था कि मौलाना हाजी साहब कुछ अरसे बाद अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। उन्होंने मुझे कहा कि हमारा मकसद पाकिस्तान नहीं है, गौर से सुने सारे, हमारा मकसद पाकिस्तान नहीं है, हमारा मकसद तमाम जहान में खासकर हर वो इंसान और पूरी दुनिया है जो आज आजमाइश में मुब्तला है, उनको अल्लाह और अल्लाह के महबूब की बात पहुंचानी है। कोई किसी मजहब का क्यों ना हो, किसी मसलक का क्यों ना हो, हम चाहते हैं कि इंसानियत और भाईचारा और मोहब्बत वापस आए। तो हाजी अब्दुल वहाब साहब ने यानी पूरी जिंदगी अल्लाह के लिए गुजारी है और उन्होंने अपने आप को वक्फ किया हुआ था। और इतने बड़े बुजुर्ग थे कि ये कोई बईद नहीं है। इब्तदाई जवानी से लेकर पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन की तबलीग में और नाफरमानी से बचने में और लोगों को अल्लाह से जोड़ने में जिस शख्सियत ने पूरी जिंदगी लगाती हो। और 18 नवंबर 2018
ان کا آخری دن تھا. اس میں اس بندے نے تبلیغ کے سوا ہر شے قربان کر دیا. تو یہ جو حاجی عبدالوہاب صاحب تھے رحمہ اللہ تعالی، یہ شروع کے یعنی الیاس کاندلوی صاحب کے ساتھیوں میں سے تھے، یعنی جنہوں نے یعنی جو پائنیئرز میں. پھر پارٹیشن کے بعد یہ پاکستان آ گئے، رائے ونڈ کے پاس یہ جگہ لی انہوں نے، اور وہاں پہ تو بالکل آپ دیکھیں وہ بالکل گاؤں ایریا ہے. وہاں پہ یہ چند ایک ٹرینیں رکتی تھیں، یہ ریلوے اسٹیشن کے اوپر لوگوں کو پانی پلایا کرتے تھے. بالکل اس وقت ینگ نوجوان تھے تو، اور لوگوں کو یعنی ایک اللہ سے ہونے کا یقین اس کے اوپر ایمفسائز کروایا کرتے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ دیکھیں کیسا رنگ لگایا کہ آج دنیا کے ہر بر اعظم میں یعنی تبلیغی جماعت کی دعوت پہنچی ہے. علمی اختلاف اپنی جگہ، لیکن جو ان کی دین کے لیے کنٹریبیوشن ہے، بلکہ سب سے زیادہ یعنی میں تبلیغی جماعت کو سپورٹ کرتا ہوں اس حوالے سے کہ مسلمانوں کے اندر کم از کم انہوں نے ایک دین کی فکر پیدا کی ہے. جو عام مسلمان صرف جو کلمہ پڑھتے تھے اور بعض لوگوں کو تو کلمہ بھی نہیں آتا تھا، ان میں یہ فکر پیدا کی کہ وہ اپنی آخرت کی تیاری کریں، فکر آخرت کے اعتبار سے. آپ کو بتائیں کہ نماز جنازہ میں ملک کے طول و عرض سے لاکھوں افراد نے شرکت کی ہے. حاجی عبدالوہاب کو تبلیغی مراکز رائے میں ہی سپرد خاک کیا گیا. جنید کا جنازہ تو بالکل چڑیا بن گیا ان کے ساتھ. اگر سارے لوگوں پہنچ جاتے جو رہ گئے ہیں تو یہ رائمنڈ کا جتنا میدان ہے نا، اس میں کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے. کتنے لوگ آ رہے ہیں. حضرت حاجی عبدالوہاب اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اربوں رحمت نازل فرمائے. میں نے کئی ہفتوں حضرت حاجی صاحب کی خدمت میں گزارے ہیں. میں اپنے 4 ماہ کے دوران کی آپ کو ایک بات سناتا ہوں. حضرت حاجی صاحب کی دعاؤں میں یہ دعا شامل تھی، اے اللہ ہم پہ ہمارا کام کھول دے. اس وقت ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ حاجی عبدالوہاب کیا مانگ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے. یار وہ مولوی الیاس رحمت اللہ علیہ کا تربیت یافتہ ہے. اس نے حضرت جی مولانا یوسف رحمہ اللہ کے ساتھ کام کیا ہے. شاہ عبد الرحیم رائے پوری کی وہ بیت ہے. بہت اچھی طرح جانتا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے نہج پہ مجھے دعا مانگنی چاہیے، اللہ ہم پہ ہمارا کام کھول دے. اور جس پر جو کام کھلتا ہے نا، خدا کی قسم امام احمد کے لیے کہا تھا نا کہ بیننا و بینکم الجنائز، تم میں اور ہم میں فیصلہ ہمارے جنازے کریں گے. تو حاجی عبدالوہاب کے جنازے نے فیصلہ کر دیا. میں نے کروڑوں اربوں پتی لوگوں کو یہ دوڑتے دیکھے ان کے جنازے میں آنے کے لیے. یار تیرے پاس ارب پتی ہے، تجھے اور کیا چاہیے؟ لیکن اس کی 4 تکبیروں میں تو شامل ہونا چاہتا ہے. کسے کہتے ہیں من کان للہ کان اللہ لہ. میری زندگی گزر گئی ہے پشاور سے لاہور موٹر وے کا سفر کرتے ہوئے. میں یہ انگلیوں پہ موٹر وے کے سٹاپ جانتا ہوں، انگلیوں پہ جانتا ہوں. میں نے زندگی میں کبھی موٹر وے پر اتنا رش نہیں دیکھا جتنا حاجی صاحب کے جنازے میں دیکھا. میں صبح پشاور سے میں وہیں سے آیا تو جو میں نے رش دیکھا نا مجھے ہم نے ایک جگہ مغرب کی نماز کے لیے غالباً کوٹ عبد المالک سے پیچھے ہم تھے، وہاں سے راستہ بلاک ہو گیا. موٹر وے پر 3 فرض پڑھنے کے لیے ایک جگہ رکا تو میرے 3 فرضوں کے دوران اگر میں جھوٹ نہ کہوں تو شاید 1000 سے 1500 گاڑی گزر کے گئی ہوگی صرف اس دوران جو ہم پڑھ رہے ہیں. کبھی موٹر وے پر یہ نظارہ کسی نے دیکھا؟ میں ابھی بھی محتاط نمبرنگ آپ کو دے رہا ہوں، شاید اس سے بھی زائد ہو. تو من کان للہ کان اللہ لہ، وہ بندہ یہ مانگتا تھا.